बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। आइए कुरान सीखें ऑनलाइन अकेडमी में खुश आमदीद। आप मेरी वीडियो पर तशरीफ़ लाए, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, जज़ाए खैर अता फ़रमाए। तो सबसे पहले ये गुजारिश करूँगा, अगर किसी ने ख़ुद या अपने किसी अज़ीज़ को ऑनलाइन कुरान पाक हिफ़्ज़ व नाज़रा पढ़ाना हो तो वो नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकता है। जज़ाकल्लाहु खैरा। आइए आज हमारा लेसन नंबर 2 है, सबक नंबर 2 शुरू करते हैं, जिसका नाम है हरूफ़े मुरक्कबात। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए एक नज़र ये पढ़ते हैं कि 2 या इससे ज़ायद हरूफ मिलकर एक मरकब बनता है, या कह लें कि एक से ज़्यादा हरूफ के मिलाप को मरकब कहते हैं। मतलब ये हरूफ है एक अलिफ, इसे हम कहेंगे, हमने पहली तख्ती में पढ़ा था मुफरद हरूफ। जब ये 2 हो जाएंगे मिलकर तो इसको हम पढ़ेंगे मुरक्कब। मुरक्कब हरूफ को मुफरद हरूफ की तरह अलग अलग पढ़ेंगे। मतलब ये मुफरद है ना, ये अलग है अलिफ, इसी तरह ये 2 है, ये मिलाए ज़रूर गए हैं लेकिन इनको हमने पढ़ना मुफरद की तरह अलग अलग ही है। जैसे लाम अलिफ, इस सबक में तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी का ख़ास ख़याल रखते हुए मारूफ़ यानी अरबी लहजा में पढ़ें। जब 2 या इससे ज़ायद हरूफ मिलाकर लिखे जाते हैं तो इनकी शक्ल कुछ बदल जाती है। अक्सर हरूफ का सर लिखा जाता है और दड़ छोड़ दिया जाता है। जो हरूफ मुरक्कब होने की हालत में एक जैसे लिखे जाते हैं उनकी नुक्तों के रद्दो बदल से पहचान करें। आइए देखें, जब 2 हरूफ मिलाए जाते हैं तो कुछ का दड़ छोड़ दिया जाता है, यानी नीचे वाला हिस्सा। ये देखिए, ये ख्वा लिखा हुआ है, ये ख्वा मुकम्मल नहीं है, ये ख्वा इस तरह होना था, लेकिन अब चूँकि मिलाए गए हैं तो फिर ख्वा का आधा हिस्सा ऊपर वाला लिखा गया है। ठीक है, इसी तरह ये जीम है। इसी तरह आपको इसमें से बहुत सारे हरूफ मिलेंगे, जैसे ये क़ाफ है, ये आइन, हा, खा। तो आइए अब तख्ती शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ सिंपल जिस तरह हमने पहली तख्ती में पढ़ा है उसी तरह अलिफ। अब इसको हमने अलग अलग पढ़ना है। ये लिखा हुआ है ना, हमने मुरक्कब हरूफ को मुफरद हरूफ की तरह अलग अलग पढ़ेंगे। लाम अलिफ इजी हो के पढ़ना है, जैसे हमने मुफरद हरूफ अलग अलग पढ़ा है ना, अलिफ बा ता, उसी तरह हमने ये भी सांस लेके इजी हो के पढ़ना है। लाम अलिफ, लाम अलिफ, बा अलिफ, नून अलिफ, ता अलिफ। मैंने आपको पिछली तख्ती में बताया था, पहली तख्ती में ये बताया था कि जिस हरूफ के ऊपर मद हो, ये देखें जैसे ये जीम है, इसके ऊपर ये मद है तो इसकी मिकदार 5 अलिफ के बराबर है, यानी कि इसको ज़्यादा लंबा करना है इसकी निस्बत, क्योंकि इसके ऊपर मद नहीं है। ये है सबक नंबर 1। आइए आगे 2 पे चलते हैं कि अब ये लाम है तो हमने पहली तख्ती में थोड़ा सा ना अपने ज़हन नशीन कर लेना है कि क्या लाम के ऊपर मद है कि नहीं है, नून के ऊपर मद है कि नहीं है, बा के ऊपर है कि नहीं। अब लाम के ऊपर पिछली तख्ती में, पहली तख्ती में लाम के ऊपर मद है तो इसको हम बा की निस्बत, क्योंकि बा पर मद नहीं है तो इसकी निस्बत हम लाम को ज़्यादा लंबा करेंगे। लाम अलिफ, ये बा पर मद नहीं है
تو اس کو ہم لمبا کم کریں گے. با الف نون الف تا الف، یا پر بھی مد نہیں ہے. یا الف اس پر بھی نہیں ہے. ثا الف اس پر ہے. شین الف سین الف فا الف. تو آپ نے جس طرح پہلی تختی پڑھی ہے سیم اسی طرح دوسری تختی ہے. سیم اسی طرح جس طرح آپ نے عربی لہجہ میں پہلی تختی پڑھی ہے اسی طرح آپ نے عربی لہجہ میں دوسری تختی پڑھنی ہے. یہ دیکھیے اب چونکہ الف تو لمبا نہیں ہوتا، یہاں تک، یہاں دوسرے حرف سے لے کر یہاں تک، یہ چوتھی لائن کے آخری حروف تک الف ہے تو الف لمبا نہیں ہوتا. کاف الف سمپل. آگے آ گیا جی با. اب چونکہ با نسبت الف لمبا ہوتا ہے، اس کی مقدار ہے 2 الف کے برابر، تو اس کو ہم پڑھیں گے لام با. کاف با. چونکہ کاف پہ مد ہے پچھلی تختی میں تو وہ ہم نے ذہن نشین کرنی ہے. مد ہے تو اس کو با کی نسبت تھوڑا لمبا زیادہ کریں گے. کاف تا کاف ثا. اس میں جو مین غلطی ایک ہوتی ہے وہ غلطی ہے سواد کی. یہ دیکھیں یہ سواد آ گیا. اب اگر ہم سانس نہیں لیتے ایسے ہی پڑھ دیتے ہیں سواد لام تو یہ غلط ہو جائے گا، کیونکہ یہ حرف ہے سواد. اب اگر ہم سانس لیں گے تب اس کی ادائیگی ٹھیک ہوگی. سواد لام دود لام. اور یہاں سے ہماری بیس بنتی ہے. اگر ہم یہاں سے الگ الگ حروف جا کے پڑھیں گے نا، سانس لے کے پڑھیں گے، ایزی ہو کے سکون سے پڑھیں گے، تب آگے والی جو تختیاں ہیں وہ ہمارے لیے آسان ہوں گی. تو یہ سیم اسی طرح ساری تختی ہے، بالکل آسان ہے. دیکھیں جیم دال سیم اسی طرح. خا زا سیم آگے یہاں تک سیم ہے، یہ یہاں تک سیم ہے. آگے یہ 3 حروف آگے تو ان میں بھی ہم نے سانس لے کے پڑھنا ہے، جیسے با لام با با ہا میم با عین دال عین با دال ہا میم دال ہا لام کاف. چلتے ہیں آگے والے پیج پہ. یہ آ گیا جی، یہ نیچے سبق نمبر 3 شروع ہو رہا ہے، اس سے اوپر والا یہاں تک یہ دوسرے سبق نمبر 2 ہے. تو انتہائی آسان ہے. جس نے پہلا سبق اچھے طریقے سے پڑھ لیا اس کے لیے یہ دوسرا سبق بہت آسان ہے. خا لام قاف یہ بس سیکھنے کے لیے لکھا گیا ہے. جس طرح ہم نے پہلے تختی میں مخارج کے ساتھ غنہ مداد کے ساتھ پڑھا ہے اسی طرح ہم مخارج کا خاص خیال رکھتے ہوئے خا کو پر پڑھنا ہے، لام کو باریک، قاف کو پر، فا کو باریک، لام کو باریک، قاف کو پر. سیم بہت آسان ہے. تو یہ آپ نے اسی طرح مکمل تختی پڑھ لینی ہے. اس کے بعد چلیں گے آگے تیسری تختی کی طرف. تیسری تختی نہایت آسان ہے، اس میں چند قواعد یاد کریں گے اس کے بعد تختی شروع کریں گے. سیم تختی آسان ہے بہت. تو مدنی قاعدہ ویسے تو مکمل ہی بڑا آسان ہے، بس تھوڑا سا سمجھنے کی بات ہے. تو انشاءاللہ ہم قرآن پاک سیکھ لیں گے غنہ مداد کے ساتھ مخارج کے ساتھ پڑھنا. انشاءاللہ وہ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تو اس تختی کو اچھے طریقے سے یاد کر لیجئے گا. کہیں کوئی کمی بیشی لگے، کوئی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ بلا جھجک کمنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بتا دیا جائے گا. بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرہ.